अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कल एक अफसोसनाक अमल सामने आया है जो कि उस जमायत ने किया है कि जिस जमायत के लिए निस्बतन दीगर जमायतों के हवाले से सिंधी कौम में ज़बरदस्त इज़्ज़त थी, क्योंकि उस जमायत के सरबराह काजी हुसैन अहमद रह चुके हैं, मुनव्वर हसन रह चुके हैं और उनके सरगर्म जो कारकुनान रहनुमा कराची में शहीद नसरुल्लाह शज्जी जैसे दिलेर दोस्त रह चुके हैं और इंतहाई ज़बरदस्त आला मकाम रखने वाले डॉक्टर मेराजुल हिदा साहब उनके रहनुमा हैं। तो उनके तोफ़ैल इस जमायत के लिए सिंधी करोड़ों जो हैं वो ज़बरदस्त इनको इज़्ज़त की निगाह से देखते थे। लेकिन जब से ये कराची वाला हाफिज नईम तासुब परस्त, शॉर्ट टेम्पर और इमेच्योर छोटा सा बंदा बड़े ओहदे पे जब फायद हुआ है तो ये जमात इस्लामी की कमाई का सबब बनता जा रहा है। सोने पे सुहागा ये कि एक मुतसिब गलीब और गंदी सोच वाला मुन्नम जफर ये कराची का अमीर बना है। ये गली कूचे वाले गंदे लोग हैं इनको बड़े ओहदों पे बिठाए गए क्योंकि जमायत में खुद बड़ी आमरेत है इनके जरिए। अब जमायत का वो जो संजीदा हल्का है जिनकी शराफत, इज्जत, एहतराम और आला मकाम है, वो हाफिज नईम की पॉलिसी से डिसएग्री करके आपको साइड नजर आएगी। कराची में ज़बरदस्त लोग हैं वो साइड नजर आएंगे आपको, क्योंकि ये इंतहाई डिक्टेटरशिप है इनकी, गुंडागर्दी है, किसी की इज्जत महफूज नहीं जो जमायती हैं। तो ये टाइम टू टाइम आपने देखा होगा बैनर आवेजा होते हैं जब से आपने अमीर बनाए या कराची का अमीर बन जाए। तो इसने लसानियत को फ़रोग़ दिया है, इसने ज़ुबानों के माबेन नफ़रत को फ़रोग़ दिया है, इसने वडेरा जागीरदार की आड़ में सिंधी कौम को निशाना बनाया, इसने पीपल्स पार्टी से तासुब की आड़ में सिंधी कौम, सिंधी सकाफत, सिंधी ज़बान को निशाना बनाया। तो हमने तो टाइम टू टाइम इसको वेकअप कॉल्स दी हैं और इसको नहीं मालूम कि इसकी इस मुजरमाना गफलत और हरकत से नीचे ग्रास रूट पे सिंधी और जमात इस्लामी के कारकुनान में कितनी नफरत नेक्स्ट लेवल पे होती जा रही है और इसका खमियाजा पूरी कराची भुगतेगी। क्योंकि इस बात से अब इनकार करना खुद अपने आप को अंधेरे में रखने के मुतरादिफ है कि कराची में कोई सिंधियों का वजूद नहीं, और अगर वजूद है तो उसको हल्का लेना या अंडर एस्टिमेट करना, ये मेरे ख्याल में अहमकों की जन्नत में रहने के मुतरादिफ चीज़ें। अगरचे कोई सिंध का दुश्मन, तासुब परस्त, मुनाफिक और धरती का नमक हराम कोई सोच रहा है। ये एहतजाज था जमात इस्लामी का कल हुकूमती पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़, हम वेलकम करते हैं, भले आप करें एहतजाज, और हम चाहते हैं कि बैड गवर्नेंस के ख़िलाफ़ हर बंदा बोले। और पीपल्स पार्टी ने सिंध को कह दिया आपके सामने, हम सिंधी खुद विक्टिम है कि भाई बदहुक्मरानी, करप्शन, अकरबा परवरी और दीगर जो मेरिट की वायलेशन हो रही है, नौकरियाँ नहीं, अमन नहीं, इंसाफ नहीं, महंगाई है, रोज़गार नहीं। तो इससे कोई मुझे इख्तिलाफ नहीं कि आपकी डिमांड्स बिल्कुल जायज़ है, सही आप करें, लेकिन उसकी आड़ में दानिस्ता तौर पर सिंध की अजीम सकाफत की शनाख्त जो दुनिया भर में इज्जत हासिल करता है वो है अजरक। आप अजरक की नंबर प्लेट की आड़ में गधे के ऊपर अजरक को आवेजा करके और सिंधी कौम को पैगाम देंगे कराची से कि आप हमारी इतनी अजीम सकाफत से नफरत करते, और गधे पर नंबर प्लेट आवेजा करके क्या समझते हैं कि कोई अच्छा अमल है? बिल्कुल अच्छा नहीं है। और ये हरकत जो है आपको ना हजम होने देंगे और ना आप सुकून से रह पाएंगे इस हरकत के बाद। मुश्ताक सर की प्रैक्टिकल बंदा है,
مشتاق سر کی کوئی سیاستدان نہیں, کوئی قوم پرست رہنما نہیں. مشتاق سر کی سندھ کا بیٹا ہے, ہلالی بیٹا ہے, جس کے ساتھ ہزاروں نوجوان جڑے ہوئے ہیں. ہمارا کوئی ذاتی مفاد نہیں, کوئی پولیٹیکل اسکورنگ نہیں ہے. لیکن جب بھی بات سندھ کی دل کراچی میں سندھی قوم پر آتی ہے, سندھ کی ثقافت پر آتی ہے, مظلوم سندھیوں پر آتی ہے, تو ہم بغیر کیلکولیشن کے دیوانے اور چریے, دیوانگی کی حد تک ہم دھرتی سے اور قوم سے پیار کرتے, پھر ہم نکل آتے. ہم یہ نہیں سوچتے کہ نقصان نفع کیا ہوگا. تو تمہارے جو دیگر تعصب پرست جماعتیں, ان کو بھی ہم نے اوقات میں رکھا ہے. ماضی گواہ ہے ہمارا. اور اب چونکہ تم نے انگلی کر دی ہے سندھی قوم کو, تو کیا سمجھتے ہو کہ یہ تم کر کے جا کے گھروں میں رہو گے اور آئندہ آنے والے اجتماعات کرو گے اور یہ احتجاج کرو گے اور سکون سے پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرو گے؟ نہیں, ہرگز نہیں. ادارے سن لیں, میں ISI سے مخاطب ہوں, میں MI سے مخاطب ہوں, میں رینجرز کی انٹیلیجنس ونگ سے مخاطب ہوں, FS ونگ کے ساتھ ساتھ IB سے مخاطب ہوں, سندھ پولیس سے مخاطب ہوں کہ اس شرانگیزی کا فی الفور نوٹس لیا جائے اور اس کا مقدمہ اس پہ NCC ایکٹ میں آتا ہے, سائبر کرائم میں, ہیٹ اسپیچز میں آتا ہے. یہ سرعام آئین پاکستان کی اور سائبر کرائم FIA NCC کے لاز کی وائلیشن کی ہے. منم ظفر اور ان چند کارکنان نے جو کل پریس کلب پر موجود تھے, کسی کی ثقافت کو ہٹ کرنا, تذلیل کرنا یقیناً نفرت کو جنم دیتا ہی ہے. اگر ہم اپنے بندوں کو نہیں روکے تو کل یہ پریس کلب پہ کھڑے بھی نہیں ہو سکتے تھے. یہ جنہ اسپتال میں ملتے آپ کو اگر ہم یہ اس طرح لوگوں کو نہ روکے تو. اب 15 دن کی وارننگ دیتے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم کو اور کراچی کے امیر منم ظفر کو کہ 15 دن کے اندر سندھی قوم سے اجرت کی تصدیق کے اوپر معافی مانگے اور آئندہ اجتناب کریں ان چیزوں سے. اب یہ کہنا کہ بھائی وہ وہاں پر کوئی 2 آدھ کارکنان نے حرکت کی, ہم نہیں مانتے, وہاں پر قیادت موجود تھی کراچی کی. ہم بھی یہ کریں کہ ایسی حرکت کریں, پھر ہم ڈسکاؤنٹ کریں کہ ہم نے نہیں کیا, ہم دو دیوانے اور پاگل سندھیوں نے کیا, تو پھر یہ ہم سے منافقت نہیں ہوتی. تم نے ڈیلیبریٹلی کیا ہے اور کرتے آ رہے ہو شہر میں آویزاں کر کے بینر. اگرچہ 15 دن میں معافی نہیں مانگی تو یہ گدھے حافظ نعیم کی تصویروں کے ساتھ, منم ظفر کی تصویروں کے ساتھ, یہی گدھے تمہارے ادارہ نور حق پہ ٹیم مشتاق سر کی لے کر آئے گی 15 دن بعد. کراچی میں ایک جھنڈا جماعت اسلامی کا, کراچی میں ایک پینا فلیکس, کراچی میں ایک پوسٹر جماعتوں کا نظر نہیں آئے گا. اور ادارے نوٹس لیں بالکل, ہمیں ضرورت نہیں, پتہ نہیں کیا کرانا چاہ رہے کراچی میں زبانوں کے مابین نفرتیں پھیلا کر. پتہ نہیں کیوں سندھیوں کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کبھی کوئی وہ نکل کے آتا ہے بل سے, کبھی کوئی نکل کے آتا ہے. ہم کب تک جذبات کو روکیں؟ کیا ہم انسان نہیں؟ ہمیں تیسرے درجے کا شہری ٹریٹ کیا جا رہا ہے. ایک صبر کی بھی انتہا ہوتی ہے, صبر کا دامن تھامے ہوئے. کبھی کوئی ٹچا چل کے آتا ہے سندھی ٹوپے پہنے ہوئے بچے کو گالی بکتا ہے, تو کبھی کوئی اتنے بڑے زبردست جماعت کے لوگ اس طرح کی غیر سیاسی اور امیچور حرکتیں کریں تو ہم اس کو کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. جماعتی سن لیں, یہ شہر تمام اکائیوں کا ہے. یہ شہر کراچی سندھ کی دل ہے. 15 دن میں معافی نہیں مانگی تو جماعتی تماشا دیکھیں گے کراچی میں کیا ہونے جا رہا ہے. ادارے اس کو روکیں, ادارے ان کے اوپر پرچہ کرائیں, ان سے معافی منگوائیں, بصورت دیگر جو بھی نقصان